नाज़रीन, सबसे पहले आप सभी को हमारी तरफ से प्यार, मोहब्बत और खलूस भरा सलाम। नाज़रीन, आज हम कस्बे बांडीपुरा से लगभग 12 किलोमीटर दूर पहाड़ी पर वाक़ा एक गाँव जिसका नाम बूठू है, वहाँ जाएंगे और वहाँ मौजूद हज़रत संग बीबी रहमतुल्लाह अलैह और उनके खलीफा हज़रत बाबा नंग ऋषि रहमतुल्लाह अलैह और उनके खलीफा हज़रत बाबा नवरोज़ ऋषि रहमतुल्लाह अलैह, जो कि एक ही जगह पर मदफीन हैं, के मज़ार पर जाकर हाज़िरी देने का शरफ हासिल करेंगे। यहाँ ये बात काबिल ज़िक्र है कि मशहूर है कि बूठू में ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र भी मौजूद है, लिहाजा हम आपको उस मकाम पर भी ले जाएंगे और हम उसको भी देखेंगे। तो नाज़रीन, आइए चलते हैं। नाज़रीन, बूठू इलाका काफ़ी ऊंचाई पर मौजूद है और ये पहाड़ों के एक बहुत बड़े सिलसिले के बिल्कुल दामन में वाक़ा एक छोटा सा इलाका है। नाज़रीन, आपको बता दें कि इस वक्त बूठू गांव तक एक पक्की सड़क जाती है, जबकि आज से सिर्फ 4-5 साल पहले यहाँ कोई रोड वगैरह मौजूद नहीं था, बल्कि यहाँ के लोग घंटों पैदल सफ़र करके बांडीपुरा आते जाते थे। और जब हज़रत संग बीबी रहमतुल्लाह अलैह, जिन्हें ददमोज के नाम से भी जाना जाता है, यहाँ इबादत के लिए आई थी, तब ये इलाका जंगली जानवरों और वेशी दरिंदों का मस्कन हुआ करता था और यहाँ कोई बस्ती वगैरह मौजूद नहीं थी। आपका जन्म सोपोर में हुआ, जिसे उस जमाने में कजलवन नाम से जाना जाता था, और आपका असल मस्कन वही इलाका है। आप अजली सईद और खुशकिस्मत बीबी बड़ी आबिदा थीं। तौफीक इलाही से आपकी मुलाकात हजरत बाबा शुक्रुद्दीन वली रहमतुल्लाह अलैह के साथ हुई। जनाब रहमतुल्लाह अलैह से तरीक़त के मंजिल दरियाफ़त की और फिर सख्त रियाजत व इबादत और मुजाहदे में यहाँ पे मशगूल हो गई थीं। आप दिन को रोज़ादार और रात को बेदार होती थीं, इस तरह सख्त रियाजत करती थीं। नाज़रीन, एक दिन का वाक़ा है कि हज़रत संग बीबी रहमतुल्लाह अलैह का एक खिदमतगार कहीं से आ रहा था कि रास्ते में इसको एक दरिंदा सिफत शेर ने पकड़ लिया। हज़रत बीबी रहमतुल्लाह अलैह अपनी कोठरी में खड़ी हो गईं और ऊंची आवाज़ से पुकारा कि ए शेर, तुम इस बेगुनाह आदमी को क्यों सताते हो? शेर ने वो आवाज़ सुन ली और उस आदमी को उसी वक्त छोड़ दिया था, और वो भी कोई नुकसान पहुंचाए बगैर। और नाज़रीन, इस तरह के हालात और करामात हजरत संग बीबी रहमतुल्लाह अलैह के बहुत सारे हैं। हजरत नंग ऋषि रहमतुल्लाह अलैह आरफा ज़ायदा हजरत संग बीबी रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा थे। जनाब सख्त मेहनत कश, खुदा तरस, परहेजगार, रोशन दिल और साहिब हाल बुजुर्ग थे। बीबी आरिफा रहमतुल्लाह अलैह की दलालत और वसादत से हजरत बाबा शुक्रुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में आ गए थे, यहाँ इरादत हासिल किया था और बरजस्ता हालात के मालिक बन गए थे। उन्होंने दुनियावी बंधन को तोड़कर और इसके असबाब की बुनियाद उखाड़ कर कतई आज़ादी हासिल कर ली थी, क्योंकि उन्होंने अपना सब कुछ मालो मता और ज़मीन व जायदाद सदके में दिया और कोई चीज़ अपने पास न रखी थी। यहाँ तक कि अपना खरका भी किसी साइल को दे दिया था और अपने तन को बोरिया ही से ढांप रखा था। उनको अब कोई फिक्र लाहक नहीं रही थी, बल्कि सबसे हाथ खींचकर मुकम्मल आज़ादी हासिल करके इबादत में लग गए थे। हजरत नंग ऋषि रहमतुल्लाह अलैह ने आखिरी दम तक इसी जगह पर इबादत की थी। वैशी दरिंदे भी उनकी खिदमत में आते थे और उन्होंने उनके साथ उल्फत व अनस पैदा किया था। वो इन वैशियों के लिए सुबह व शाम अपना दस्तरखान बिछा देते थे और इनको मेहमानों की तरह खिलाते थे। इन वैशी जानवरों में भी एक नज़म और डिसिप्लिन पैदा हो गया था कि वो सिर्फ अपने हिस्सा का खाना खा लेते और दूसरे के हिस्से के साथ मुंह नहीं लगाते थे। एक दिन तिब्बत से डाकुओं की एक टोली आई थी और नंग ऋषि रहमतुल्लाह अलैह के मुकाम को लूट लिया था। तमाम मालो मता और रेशियों को बांधकर साथ ले गए। रास्ते में नंग ऋषि रहमतुल्लाह अलैह ने डाकुओं से दरखास्त की कि उसे नमाज अदा करने की मोहलत दी जाए। चनाच उन्होंने नमाज पढ़ी और फिर दुआ की, जिससे लुटेरों की आंखें उसी वक्त बेनूर हो गईं। अब क्या करते? रो रो कर खुद का बुरा हाल किया और ऋषि मजकूर के पांव पकड़कर आजिज़ी से माफी मांगी। उन्होंने फरमाया कि मेरे साथ वापस चलो और हजरत बीबी रहमतुल्लाह अलैह की कब्र पर जाकर तौबा करो, तो शायद माफी मिलेगी और तुम्हारी आंखें ठीक भी हो जाएंगी। अब लुटेरों ने लूटा हुआ माल कंधों पर उठाया और आरिफा रहमतुल्लाह अलैह के मकबरे पर जा पहुंचे। वहां फूट फूट कर रोए और दुआ की, तो उनकी आंखें
آن کی آن میں روشن ہو گئیں۔ پھر اپنے اس برے کام سے بھی باز آئے اور انہوں نے چوری اور نقب زنی سے توبہ کی۔ جب حضرت بابا ننگریشی رحمۃ اللہ علیہ کو آخری وقت آ پہنچا تو آپ نے اپنے خلیفہ نوروز بابا رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ مجھے اب دنیا سے واپس جانا ہے، میرے ساتھ آؤ، ہم دونوں ایک قبر کھودیں گے۔ چنانچہ دونوں بزرگ اٹھے، بی بی عارفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مقبرے کے احاطے میں ایک قبر بنا دی۔ پھر حضرت ننگریشی رحمۃ اللہ علیہ نے غسل کیا، کفن پہنا اور قبر میں سو گئے۔ اسی میں اپنی جان شیریں خدا کے سپرد کی۔ نوروز رشی رحمۃ اللہ نے ان کی قبر کو ڈھانپا، فاتح پڑھی اور دعائے مغفرت کی۔ حضرت نوروز رشی رحمۃ اللہ علیہ سرکاری عہدیدار تھے۔ وہ نہایت تند مزاج اور غلیظ طبیعت والے تھے۔ غیظ و غضب میں لوگوں کو سخت تنگ کرتے اور ظلم و جبر میں مشہور تھے۔ سلطان وقت سخت اور شدید مہمات پر ان کو بھیج دیتا تھا۔ وہ ظالم اور بدخوئی سے بڑے بڑے کام انجام دے کر داغ بٹھا دیتے تھے۔ ایک دن ایسا ہوا کہ نوروز سیر و شکار کرتے ہوئے اسی جنگل میں آ پہنچا جس میں حضرت ننگریشی رحمۃ اللہ علیہ گوشے نشین تھے۔ نوروز نے وہاں عجب تماشا دیکھا تو ساتھیوں کو ایک جگہ چھوڑ کر خود آگے بڑھا۔ ایک جگہ بیٹھ کر چوری چھپے رشی مذکور کو دیکھتا رہا۔ اس وقت حضرت ننگریشی رحمۃ اللہ علیہ اپنے پالتو درندوں کو کھانا کھلا رہے تھے۔ یہ ایک عجیب منظر تھا جو نوروز چھپ کر دیکھ رہا تھا۔ خدا کا منشا کہ اسی وقت معمول کے خلاف ایک طاقتور ریچھ نے کمزور گیدڑ کو اس کے حصے پر دست درازی کر کے پکڑ کر اس بیچارے کو سختی سے جھنجھوڑ کر گرا دیا۔ شیخ رحمۃ اللہ علیہ جھونپڑی سے باہر آیا اور ریچھ سے کہا کہ اے کمبخت، شاید تم پر ظالم نوروز کا سایہ اور اثر پڑا ہے جو اس بیچارے گیدڑ پر ظلم کرتے ہو۔ پھر ریچھ کا کان کھینچ کر اسے ایک تھپڑ مارا۔ نوروز نے جب وہ حال دیکھا اور ریشی کی بات اپنے کانوں سے سنی تو وہ چکرا کر گر گیا تھا۔ اس پر اس واقعے کا اتنا گہرا اثر پڑا تھا کہ اس نے اسی وقت اپنے کپڑے پھاڑ دیے اور دنیا سے بیزار ہو گئی۔ پھر شیخ رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں آئے اور جذبہ الہی پایا اور ترک خانمان کیا۔ پھر حضرت ننگریشی رحمۃ اللہ نے اس سے ترک کا امتحان رات بھر لیا اور پھر آخری شب میں باطنی تربیت فرمائی تھی۔ پھر چند روز تک اس کے احوال کا جائزہ لیتے رہے تھے، یہاں تک کہ اس میں پختگی آ گئی تھی۔ اس کے بعد اسے اپنا قائم مقام مقرر کر دیا تھا اور خود راہ بقا ہو گئے تھے۔ یہ ایک عجیب اور دلچسپ واقعہ ہے۔ اب ایک روز کا ظالم نوروز میر عابد، زاہد، پرہیزگار، خدا ترس اور خلق اللہ کا خادم بن گیا تھا۔ اس نے تصوف کے مقاموں کو جلد طے کیا تھا اور وہ شب و روز لوگوں کو فائدہ پہنچانے میں مصروف ہونے لگا۔ اس نے ایک مدت تک جانشین کے فرائض انجام دیے اور آخر جناب محبوب العالم شیخ حمزہ مخدومی رحمۃ اللہ علیہ کے ظہور کی خدمت بابرکت میں دوڑ گئے اور آن جناب کی خدمت و ارادت کا حاشیہ اپنے کندھوں پر اٹھا لیا تھا۔ پھر تھوڑے وقت میں اقران پر فوقیت پائی تھی اور اصحاب حالات عجیبہ اور مقالات نجیبہ میں سے ہو گئے تھے۔ غرض حضرت نوروز ریشی رحمۃ اللہ علیہ جناب مخدوم عالم سلطان العارفین حضرت شیخ حمزہ کشمیر رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ دلی دوستی، عقیدت اور محبت رکھتے تھے اور عرفان میں کافی ترقی کی تھی۔ ایک مقام پر تعمیرات کو اچانک آگ لگ گئی تھی اور تمام مکانات نظر آتش ہو گئے تھے۔ نوروز میر رحمۃ اللہ علیہ نے ان کی از سر نو تعمیر شروع کی تھی۔ ایک دن تعمیر کے دوران خوراک ختم ہو گئی تھی تو انہوں نے خدمتگاروں سے کہا کہ چولہا گرم کرو۔ خادم حیران تھے کہ اتنے میں سوپور سے 10 خادم چاول اور دوسرا ضروری سامان لے کر آپ پہنچے تھے تو کھانا حسب معمول پک گیا تھا۔ تو ناظرین یہ ہم پہنچ گئے حضرت سنگ بی بی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر۔ اگر ہم باہری حصے کو دیکھیں تو اس کی چھت پر ٹین کے بدلے گھاس لگی ہوئی ہے اور بتایا جاتا ہے کہ چاہے کتنی بھی موسلا دھار بارش کیوں نہ ہو یا پھر کئی مہینوں تک اس پر برف بھی کیوں نہ جمی رہے، تب بھی زیارت کے اندر پانی کا ایک قطرہ تک نہیں آتا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
मेरा नाम बशीर अहमद ऋषि इब्नी वली मोहम्मद ऋषि। मैं यहाँ बोटो के रहने वाला हूँ और इस इदारे में बासते एक ज़िम्मेदार और इमाम मस्जिद यहाँ पर हूँ। तो ये ज़ियारत जो यहाँ पर है ये हज़रत बीबी संग आरिफा रहमतुल्लाह अलैहा की। ये सोपोर सिलू एक इलाका है, उसको पहले कचरवन बोलते थे, उस इलाके की है ये। और इनको पहली तरबियत जो मिली है बाबा नसरुद्दीन ऋषि साहब जो चराय शरीफ हैं, फिर उन्होंने इनको हज़रत बाबा शुक्रुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के सुपुर्द किया। ये उनकी खिदमत में रही और रियासत की वहाँ। उसके बाद हज़रत बाबा शुक्रुद्दीन साहब ने इनको ये पहाड़ी का इलाका दिया है। ये पहाड़ था, यहाँ बैग थी, जंगल था पूरा, जो कि किताब में दर्ज है। यहाँ कोई बस्ती नहीं थी। फिर ये अकेले यहाँ इबादत करते हैं, क्योंकि बाबा शुक्रुद्दीन साहब के दो खलीफा हैं, एक बाबा क़यामुद्दीन ऋषि साहब जो टंगमर्ग में हैं, और दूसरी ये है बीबी संग आरिफा रहमतुल्लाह यहाँ जो है बिल्कुल एक जैसे पहाड़ पर हैं ये तीनों बुजुर्गान दीन। तो यहाँ पर आई ये इबादत कर रही थी अकेले। फिर यहाँ मवेशी पालने के लिए लोग आते थे, उन्होंने इसको देखा यहाँ, तो उन्होंने मशहूर किया यहाँ कोई औरत ज़ात बुज़ुर्ग है, जंगल में एक झोंपड़ी में बैठी हुई है। तो फिर उसको ढूंढने के लिए आए वहाँ वटलब के लोग जिनको जानते थे, वो आए, उन्होंने देख लिया, उन्होंने पहचान लिया इसको। तो उसे कहा कि आप नीचे आए बस्ती में। इसने कहा नहीं, मेरे मुर्शिद ने मुझे पहाड़ी पर इंतखाब किया है, मुझे यहीं रहना है। अगर आपको भी रहना हो तो रहो यहाँ, अगर नहीं तो मैं अकेले रहूँ यहाँ। फिर जो वहाँ से आए थे एक बुज़ुर्ग नेक ऋषि साहब, उसको नंग ऋषि भी बोलते हैं, वो आए थे। उन्होंने यहाँ पर सुकून इख्तियार की और वो खिदमत करती रही बीबी संग आरिफा की। और भी कुछ लड़कियाँ थी जो उनकी खिदमत करती थी, वो भी माशाअल्लाह अल्लाह बन गई। वो बांडीपुरा के मुख्तलिफ इलाकों में हैं, वो 7 औरतें हैं वो जो इनकी खिदमत करती हैं। ये गलत है कि इनकी कोई न शादी हुई है, न कोई बच्चा है, न कोई लड़की है इनकी, ये तन्हा थी, अलबत्ता खादिमा है। नाज़रीन, अब हम ज़ियारत शरीफ के अंदर दाखिल होते हैं। तो नाज़रीन, ये हम आ गए ज़ियारत शरीफ के अंदर। और नाज़रीन, इस वक्त आप ज़ियारत शरीफ के अंदर के मनाजिर देख रहे हैं। और ज़ियारत शरीफ के अंदर मिट्टी के ईंटों की बनी ये जो इमारत मौजूद है, इसी के अंदर हज़रत संग बीबी रहमतुल्लाह अलैह रियाज़त व इबादत और मुजाहिदा में मशगूल हो गई थी। चरखा था इनका और टेबल था, और जो चप्पल लकड़ी के वो पहनते हैं, खराव जिसको बोलते हैं, वो है। लेकिन जब 1965 में यहाँ मस्जिद शहीद हुई तो उसमें वो चरखा और टेबल वो खाकस्तर हुआ, थोड़ा सा बच गया उसका। अलबत्ता जो उसके खराव हैं वो मौजूद थे उसके रोज़े में, वो भी मौजूद हैं वहाँ पर रोज़े में, अलग अलमारी में वो रखे हैं वो। और नवरोज़ साहब के भी अलग हैं और नेगे साहब के भी अलग हैं, वो लकड़ी के खराव। बस इतना ही तफरुकात यहाँ पर इनके हैं। नाज़रीन, हज़रत संग बीबी रहमतुल्लाह अलैह का चरखा और लकड़ी से बना हुआ जूता, जिसे कश्मीरी में खराव कहते हैं, तबरुक के तौर पर इस ज़ियारत में आज भी मौजूद है। नाज़रीन, हज़रत संग बीबी रहमतुल्लाह अलैह के बिल्कुल साथ में उनके खलीफा हज़रत बाबा नंग ऋषि रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार भी मौजूद है, जिसके ऊपर टीन की छत है। और ज़ियारत के अंदर ही हज़रत बाबा नंग ऋषि रहमतुल्लाह अलैह का इस्तेमाल करदा लकड़ी से बना हुआ जूता भी मौजूद है। और नाज़रीन, बिल्कुल इसी इहाते में जहां हज़रत बीबी रहमतुल्लाह अलैह और उनके खलीफा हज़रत बाबा नंग ऋषि रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार मौजूद है, में हज़रत बाबा नवरोज़ ऋषि रहमतुल्लाह अलैह की ज़ियारत भी मौजूद है।
اور اس زیارت کے اندر ہی ان کے لکڑی کا بنا ہوا جوتا بھی موجود ہے۔ ناظرین، ہم نے شروع میں آپ سے کہا تھا کہ یہ بات کافی مشہور ہے کہ یہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر بھی موجود ہے۔ تو ناظرین، یہ جو دو درخت آپ اس وقت اپنے سکرین پر دیکھ رہے ہیں، بتایا جاتا ہے کہ یہی وہ جگہ ہے جہاں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر موجود ہے، اور اس کو دیکھنے کے لیے بیرون ممالک سے بھی لوگ یہاں آتے رہتے ہیں۔ بزرگان دین، اصحاب حال، نیکوکاران نے اس جگہ پر فیض و برکات کا ظہور ہونا نقل کیا ہے۔ یہ واقعات کشمیر کے مصنف خواجہ اعظم دیدمری رحمۃ اللہ علیہ کا فرمانا ہے، جو شاید سنی سنائی باتوں پر مبنی ہے، البتہ تحریری طور اس بارے میں کوئی سند نہیں ملتی ہے۔ ناظرین، آج بھی یہاں انگلینڈ، فرانس، روس اور دیگر مختلف ممالک سے لوگ آتے رہتے ہیں جو اس جگہ کو ایک مقدس مقام مانتے ہیں۔ اور بیرون ملک سے بھی لوگ آتے ہیں، کیونکہ یہاں پر وہ جو تاریخ میں لکھا ہوا ہے کہ موسیٰ کی قبر ہے، تو وہ آتے ہیں اس پیڑ کو دیکھنے کے لیے۔ قبر تو ہے نہیں یہاں، یہ تاریخ میں لکھا ہوا ہے، لیکن فارن لوگ بھی آتے تھے یہاں پر بہت، امریکہ، فرانس، برطانیہ، وہاں سے آتے تھے یہاں لوگ۔ اب نہیں آتے ہیں، پہلے آتے تھے بہت کسی وجہ سے۔ تو باقی یہاں پر مسلمان بھی آتے ہیں اور غیر مسلم بھی آتے ہیں، ہر مذہب کے لوگ یہاں آتے ہیں، اس درگاہ پر حاضری دیتے ہیں۔ ناظرین، بتایا جاتا ہے کہ بوٹو علاقے میں اس وقت جو لگ بھگ 200-250 کے قریب گھرانے رہائش پذیر ہیں، وہ سب حضرت سنگ بی بی رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ حضرت بابا ننگ رشی رحمۃ اللہ علیہ کی نسل سے ہیں۔ یہ لوگ سال میں ایک بار حضرت سنگ بی بی رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے خلیفہ کا عرس مناتے ہیں، اور اس روز یہاں دور دور سے زائرین آتے ہیں اور دن بھر درود و اذکار کی روح پرور مجلسوں کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ ناظرین، آپ کو بتا دیں کہ عرس کے موقع پر زیارت شریف کی انتظامیہ کمیٹی کی جانب سے زائرین کے لیے کھانے پینے کا انتظام بھی کیا جاتا ہے۔ یوں تو پورے سال بھر عقیدت مند یہاں آتے رہتے ہیں اور اپنی مرادیں حاصل کر کے چلے جاتے ہیں، مگر عرس کے موقع پر جو کہ صرف ایک دن کا ہوتا ہے، پوری وادی سے عقیدت مند ہزاروں کی تعداد میں یہاں آتے ہیں۔ ناظرین، یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ مقامی انتظامیہ نے ایک مسجد شریف کی تعمیر کا کام چند سال پہلے ہاتھ میں لیا، جس کا کام ابھی بھی چل رہا ہے۔ چونکہ وسائل کی کمی کے سبب ابھی تعمیر نامکمل ہے، البتہ زائرین کی اور گاؤں والوں کی مدد اور معاونت سے کچھ کام مکمل ہوا ہے، البتہ ابھی بھی کافی سارا کام کرنا باقی ہے۔ اگر آپ بھی اس کی تعمیر میں کوئی مدد کرنا چاہیں تو آپ انتظامیہ کمیٹی کے صدر کے دیے گئے نمبر سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں۔ ناظرین، ہمیں آپ کی آراء اور تجاویز کا انتظار رہتا ہے۔ برائے مہربانی ہمیں اپنی قیمتی آراء اور تجاویز سے نوازیے تاکہ ہم اس سیریز کو اور زیادہ خوبصورت انداز میں آگے بڑھا سکیں۔ اور ناظرین، آپ سے گزارش ہے کہ ہماری چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔
آہا ہا ہا یہاں کل کیا ہو اس نے